अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 2 की तरफ चलते हैं। यूनी से वापस आने के बाद उसने फैसला कर लिया कि अब वो हॉस्टल में रहने की बजाय कोई ट्रेन पर कमरा देखेगी। इसी सोच में वो गुम सी थी कि सेल फोन की बैल ने उसका ध्यान तोड़ा। सेल पर चमकते नाम पर नजर पड़ी तो बेएहतियात कल की रात का वाकया पतलियों पर ठहर गया। धड़कन थम सी गई, उसकी रीढ़ की हड्डी में सुनसनी दौड़ गई। एक खौफ था जिसे उसके वजूद पर हल्की सी कपकपी तारी किए थे। उसने सोचा, ये फोन क्यों कर रहा है? हालांकि वो खौफजदा थी, लेकिन फिर भी फोन उठा लिया। हल्की आवाज में बोले, मिस्टर शाह। यस इट्स मी। अलीदान की स्पष्ट आवाज उसकी समातों से टकराए थे। आन ने अपने दिल को मजबूत किया और मजबूत लहजे में बोले, मेरे ख्याल में अभी ट्यूशन देने में वक्त है। क्या कोई और बात है मिस्टर शाह? वो हैरान हुए। आज मौसम बहुत खूबसूरत है। अलीदान की स्पॉट आवाज गूंजी। आने चौंक कर फोन कान से हटाया। हलाफे तो होकर जवाब ने उसका जहन वाकई हिला दिया था। बिना चाहते हुए भी नजर बाहर गए। आसमान पर गहरे गहरे बादल छाए हुए थे। आने रुक कर एक तवील सांस अंदर को खींचकर खुद को रिलैक्स किया। सही कहा। इल्फाज ढूंढने से भी ना मिल सके तो बेदुका सा रिप्लाई कर लिया। अब वो क्या कहती है? वो कोई उसकी महबूबा थोड़ी थी जो ये सुनकर उसके हिसाब से रिप्लाई करती कि हाँ, मौसम खूबसूरत है, बिल्कुल आपके जैसा। मुझे याद पड़ता है कि कल आन मैडम ने कहा था कि वो आएगी और गाड़ी की सफाई करेगी जब बारिश रुक जाए। तो फिर क्या ख्याल है? अलीदान शाह असल मुद्दे पर आया। आन ये सुनकर गुमसुम से बैठी रह गई। वादे की पासदारी का वक्त हुआ चाहता है आन। ये दोपहर का दूसरा पहर था जब आन झिझकते हुए शाह ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री की बिल्डिंग के अंदर दाल हुई। ये फर्स्ट टाइम था जब वो इस शख्स की अमारत से मरगूब हुई। एंट्रेंस से लेकर रिसेप्शन तक की सजावट, कीमती मार्बल्स, ऊंची लकड़ी की दिलफरेब डिजाइन से सजी हुई छतें और उनमें लटकते हुए शीशों के फानोस। वो मुलाजम की हमराई में वेटिंग रूम में आकर एक तरफ सोफे पर बैठ गए। यहाँ की सजावट भी अपनी मिसाल आप थे। ऑफिस स्टाफ और उसकी ड्रेसिंग, ये सारी सजावट देखकर आन वाकई दंग रह गए। मिस आन, करीम से करीब से ही करीम की आवाज उभरी तो वो जैसे अपने ख्यालों से करंट खाकर तकरीबन छिप पड़ी। आपको बेसमेंट की तरफ चलना है, गाड़ी वहीं पर पार्क है। करीम ने सर हम किया। अच्छा। आने ला पीछे और रुका करीम के हमरा में बेसमेंट में आ गई। ये है वो गाड़ी, सामने कहा है कि वॉश कर दे। करीम ने ब्लैक गाड़ी की तरफ हाथ से इशारा किया तो आन ने भी बढ़कर उधर देखा। अच्छा। आने ला बीच का सर हिलाया जैसे समझ गई होगा क्या करना है। करीम ने गाड़ी की चाबी बढ़ाई तो उसने हाथ बढ़ाकर थाम लिया। करीम वहीं से वापस चला गया। आन गाड़ी को बागौर देखती सारी लाती पुरसोच अंदाज पे गाड़ी का बाहर से जायजा लेती रही और उसकी खूबसूरती से मुतासर हुई। उसके गिर चक्कर लगाती होन बेच कर कभी आईब्रो चाकर देखती रही और फिर जैसे ही चाबी दरवाजे के की होल में लगाई, एक क्लिक की आवाज उभरी। साथ दरवाजा खोलकर अलीदान शाह बाहर निकल आया, ऐसे जैसे कोई अनहोनी हो गई हो। आन की आंखें हैरत से खुली रह गई, ऐसे जैसे कोई भूत देख लिया। आप आप यहाँ क्या कर रहे हो? मुंह से आवाज ही नहीं निकली, सिर्फ लब हिलते महसूस हुए। लेकिन अलीदान शाह के कानों ने करीब होने की वजह से यह सरगोशी सोले। जाहिर है गाड़ी मेरी है तो मेरा होना भी तो लाजम है ना। आप क्या गुमान कर रहे थे? आपने कहा कि गाड़ी वाश कर दूं तो? वो झिझक कर चुप हुए। आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है? अलीदान शाह ने तंज से पूछा। हाँ। वो झूठ नहीं बोले। लेकिन ये और बात कि ड्राइविंग लाइसेंस होना और ड्राइविंग के काबिल होना दो अलग बातें थे। चाबी दे। अलीदान शाह ने अपना मजबूत मर्दाना हाथ आगे बढ़ाया। आन उसके मजबूत हाथ पर नजर की, फिर यकदम नजर चुका ली और लबों पर जुबान फेंका, खुद को कंफ्यूजन से बाहर निकाला और चाबी उसकी तरफ बढ़ा दी। अलीदान शाह ने उसके होंठों को यूं जुबान फेरते और लब काटते गुड़ कर देखा। चाबी लेकर दरवाजा खोलकर ड्राइविंग सीट पर बैठा और गाड़ी स्टार्ट कर दी। बैठ जाए। उसके सर्द आवाज सुनकर आन जल्दी में पिछला दरवाजा खोलकर बैठ गई। मैं कभी किसी का ड्राइवर नहीं बना, आगे आ जाए। सर्द रगों का मंचमन कर देने वाली आवाज सुनकर आन के जिस्म में वाकई सर्द लैट दौड़ गए थे। वो जल्दी से आगे का दरवाजा खोलकर बैठ गई। अलीदान शाह ने लबीचे और गाड़ी चला दी। गाड़ी जैसे ही रोड पर आई, आन ने माजरती अंदाज में लब खोले। मुझे वाकई अफसोस है, मैंने आपकी गाड़ी खराब कर दी। आप इससे बच सकती हैं। अलीदान शाह का लहजा स्पॉट ही था और तवज्जो ड्राइविंग पर थी।
کیسے؟ آن نے حیرت سے اسے دیکھا. ایک ڈیل کرتے ہیں. وہ توجہ ڈرائیونگ پر دیتے سامنے دیکھتے ہوئے بولا. کیسی ڈیل؟ آن دنگ ہوئی. میرے ساتھ لنچ، جو اب آرام سے آیا تھا. لنچ؟ بھول جائیں، میں خود کو بالکل بھی اس کی اجازت نہیں دیتی کہ کسی کے ساتھ بھی لنچ پر چلی جاؤں. اس کا صاف انکار الیدان شاہ کو کھلا گیا. قدرے تمسر سے بولا. یہ گاڑی بہت ہی قیمتی ہے، اور وہ ٹاول جس سے آپ نے کل چہرہ پہنچا وہ بھی ہزاروں کی قیمت کا ہے، جو کہ اب استعمال کے قابل نہیں رہا. تو آپ بالکل بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ آپ کے پیسے خرچ ہوں، جبکہ آپ اتنا خرچہ برداشت بھی نہیں کر سکتی. کہ آپ بھرپائی کر سکتی ہیں. میں آپ کو 50% رائے دیتا ہوں. 50,000 جرمانہ. الیدان شاہ نے جیسے اس کا ضبط آزمایا ہو. آن دگ رہ گئی. غصہ ضبط کر کے بولی. عام یقیناً صورتحال کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. آن کو بھی اس وقت زہر سے بھی زیادہ برا لگا. الیدان شاہ کی ہوش سن کر ہلکے سے مسکرایا. یہ بھی کل میں نے آپ سے سیکھا کہ اپنی ویلیو کیسے بڑھانی چاہیے. جو آپ حاضر تھا. آپ کے آن نے اس مغرور شخص کو حیرت و تعصب سے دیکھا. کیا سارے ہی امیر لوگ اس قدر تنگ نظر آتے ہیں؟ آپ نے شاید سنا نہیں، جتنے آپ امیر ہوں گے نا اتنے ہی تنگ نظر ہوں گے. اس نے آن کو جیسے زج کیا. شاید تو یہ تھا کہ الیدان شاہ کو آن کی جنجلاہٹ دیکھ کر عجیب سا سکون کا احساس ہو رہا تھا. وہ اس سکون کی اصل وجہ سے اب بھی ناواقف تھا. اسے بس آن کی چچڑاہٹ مزہ دے رہی تھی. کچھ دیر کی خاموشی کو آخر الیدان شاہ نے توڑا. آپ بتائیں کیا چوائس ہے؟ پیسہ خرچ کریں گی یا محض ایک لنچ؟ اس کی تیکھی نظریں آن کے گلابی لب کاٹتے ہونٹوں پر بار بار بے احتیاط جا رہی تھی. شاید اسے یہ ناگوار لگ رہا تھا یا کچھ اور. آن نے بے بسی سے دیکھا. ٹھیک ہے، لنچ ڈن. الیدان شاہ کی ہونٹ گنی مچھو تلے شریف مسکراہٹ میں ڈلے، جیسے اسے ایسے ہی جواب کی توقع تھی. بلا شبہ وہ بڑا لفظوں کا کھلاڑی تھا. مخالف کو اپنے الفاظ کی ہیر پھیر سے زیر کرنا جانتا تھا. آن اس کی مسکراہٹ کو دیکھا اور اسے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی وہ غلط کیا ہے. پھر بھی وہ بے چین تھی. آپ کو میوزک پسند ہے؟ کچھ دیر کے بعد کی خاموشی کو الیدان شاہ نے ہی بالآخر توڑا. جی نہیں. آن نے انکار کیا. تھینک یو، نو نیڈ. وہ فارمل ہوئے. تو پھر ریلیکس رہے. شاہ کی نظر واقعی گہرائی سے بندے کے اندر تک اتر کر پرکھنا جانتے تھے. آئی ایم ویری ریلیکس. آن کی طرف سے رکھا جواب آیا تھا اور شاہ کے ہونٹ او میں ڈلے. کچھ دیر بعد گاڑی کی سپیڈ کم ہوئی. اس سو ڈیڈ. گاڑی کا عالی شان ریسٹورانٹ کے پارکنگ میں رکے چکی تھی. چلیں. گاڑی لاک کرتا اس کی طرف آ کر دروازہ کھول کر کھڑا ہو گیا. آن نے اسے اپنی بڑبڑی ہینڈ کو نظر سے دیکھا. الیدان نے بامشکل اپنی نظروں کو کنٹرول کیا تھا اور آگے بڑھ کر آن کی کلائی تھام لی اور ایک ہلکے سے جھٹکے سے اسے قریب کیا. آن کے ساتھ اس جھٹکے سے کچھ پل تھم گئے تھے. الیدان شاہ نے جھک کر اپنے ہونٹ آن کے کان کے قریب تر کیے. اس کی سانسوں کی تپش اور خوشبو سے آن کا چہرے کا رنگ سرخ ہوا. کچھ حفت، کچھ شرم سے. اس کے لیے یہ برداشت کرنا بلا شبہ بہت ہی مشکل تھا. ادھر الیدان شاہ اپنے رویے کے بالکل الٹ سرد لہجے میں اس کے کان میں سرگوشانہ بولا. آپ کا آج صرف اتنا کام ہے، صرف کھانا اور ہلکے سے مسکرا دینا. فضول گوئی سے پرہیز کیجیے گا. کان میں گونجتے ہوئے یہ لفظی ہدایت تھی یا وارننگ؟ وہ بھی سمجھنے سے قاصر تھی. میز تھان میں گردن ہلا دی. دونوں سیڑھیاں چڑھ کر اندر ڈائننگ ہال میں داخل ہوئے. تب آن کو حیرت کا جھٹکا لگا. آن کو یہ دیکھا حیرت ہوئی کہ لنچ جس شخص کے ساتھ تھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ ایک خوبصورت طرح دار خاتون تھی. وہ عورت یہ دیکھ کر کہ الیدان شاہ اپنے ساتھ ایک پیاری سی نازک سی لڑکی کو تقریباً اپنے بغل سے لگائے آ رہا ہے پوری طرح سے چونکے. پھر یکدم ہی اس کے ہونٹ زبردستی کی مسکراہٹ میں ڈلے. بلا شبہ وہ ایک بہترین اداکارہ تھی جو اپنے تاثرات کو مسکراہٹ کے مصنوعی پردے میں چھپانا جانتی تھی. لیکن عجیب بات کہ اس کی آنکھیں اس کی مسکراہٹ کا ساتھ دینے میں بری طرح سے ناکام رہی. الیدان یہ جلد ہی اسے ہائے پر قابو پا لیا تھا. الیدان شاہ نے لاشعوری عادت کے مطابق اپنے لب بھیجے. یہ امتحان کی ہوم ٹیوٹر مس آن ہے. پلیز کال ہر مس آن. یہ سن کر وہ خوبصورت اور ہلکا سا مسکرائی. اوہ، تو یہ مس آن ہے. ہیلو مس آن، آئی ایم نکھت. آن نے سر کو ہلکی سی جنبش دی. ہیلو مس نکھت، پلیز ہیو اے سیٹ. الیدان نے کرسی کھینچ کر پہلے آن کو بٹھایا اور پھر خود بھی تقریباً لگ کر ساتھ بیٹھ گیا. یہ سب نکھت نے سخت نظروں سے دیکھا. نکھت نے الیدان کو دیکھا اور پھر آن کو اور پھر دھیمے سے گویا ہوئے. مجھے یہی پریشانی کھا رہی تھی کہ آپ کو لنچ کے لیے مدعو کرنے سے کہیں آپ کا کام نامتاثر ہو جائے. نو پرابلم، لیکن میں یہاں مس آن کو لے کر آیا ہوں. امید ہے آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. آلرائٹ. کہ میں پہلے ہی مس آن سے ملا.
निखत ने सर हिलाया और हल्का सा हंस दिया। नहीं होगा। शान ने उछालकर मुस्कुराहट से जाए। अगर मिस आन को बुरा ना लगे तो अपनी पसंद का ऑर्डर दे, मैं बैरी को मेन्यू लाने के लिए भेज देती हूँ। असल में मैंने सारा खाना नहीं अल्दान की पसंद का ऑर्डर किया। हो सकता है वो मिस आन को पसंद ना आए। यकीनन वो खूबसूरत और तफसील से बात करने की आदत थी। या आन को लगा नहीं, मैं खाने पर नुक्ताचीनी नहीं करती, जो भी हो खा लेती हूँ। आन ने फौरन सफाई दी। अलीदान का हाथ आन के सर पर ठहर गया, उसके बाद सिलाने लगा, साथ ही उसके बाल में सरसराने लगा। आंखों में मोहब्बत का जहां भरे वो आन को ऐसे तक रहा था जैसे उससे ज्यादा कोई महबूब नहीं हो। नहीं, मिस आन को खाने में ऐप निकालने की आदत बिल्कुल भी नहीं है। उसे हर वो चीज पसंद है जो मुझे पसंद है। अलीदान बारी और मगरूर आवाज में बोला। आन को उसकी उंगलियों का टच बाल में सरसराना एक अजीब से खौफ में डाल रहा था, कुछ गलत होने का सायरन। लेकिन वो गलत क्या था? अभी बस समझने की कोशिश में थे। निखत की मुस्कुराहट सिमट गई। अलीदान की आन के साथ की गई हरकत पर तक तो आन भी अपने जा बाटे। फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। मिस आन, आपको और खाना चाहिए? उसकी मुस्कुराहट ने उसकी आंखों का साथ नहीं दिया। आंखें जो बिल्कुल साकत थी जामद ठहरी हुई। दुराने लंच गाहे बेगा अलीदान आन को मुख्तलिफ डिशेस पेश करता रहा, उसकी प्लेट में डालता रहा, उसको प्यार से नहारता रहा। निखत पूरे लंच के दौरान बिल्कुल नहीं बोले, बल्कि खामोशी के साथ खाते रहे। ये और बात के वक्फे वक्त से उसकी सब नजरें आन पर उठती रहे। लंच के बाद वो बाहर आ गए। अलीदान शाह आन के कांधों के गिर्द बाजू का गिरा डालकर उसे निखात के सामने से गुजार कर बाहर लाया। अगर मिस आन माइंड ना करे तो क्या मैं अलीदान से तन्हाई में बात कर सकती हूँ? निखात आन को देखकर गोया हुई। वाई नॉट, मैं गाड़ी तक जाती हूँ। आन ने हुशदिली से शान ने उचकाकर कहा और गाड़ी की तरफ मुड़ गई। आन के मुड़ते ही निकल ने बर्दाश्त से सुर पड़ती हुई आंखों से अलीदान को देखा। अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? प्रीटी गुड। अलीदान ने आराम से जवाब देकर मुकाबले को गोया आग के गोले पर बिठा दिया। आइंदा मुझे चढ़ाने के लिए ये तरीका मत इस्तेमाल करना अलीदान, वरना मैं नहीं चाहूंगी कि तुमको तकलीफ दो। उसे सुर आंखों से अलीदान को घूरा। अलीदान ने उसकी तरफ बिल्कुल भी नहीं देखा, बल्कि दूसरी तरफ नहारता रहा। मेरा इरादा बिल्कुल भी तुमको चढ़ाने का नहीं था, ना ही कभी होगा। मैं पूरी सच्चाई के साथ ये महसूस करता हूँ कि वो लम्हे पर रुका। आन का साथ बुरा नहीं। क्या तुमको ऐसा नहीं लगता? जैसे उसको जताया। अलीदान, मैं समझ रही हूँ ये तुमने मेरी वजह से किया है। वो बेएहतियार हुई। लहजे में एक आस थी जैसे अभी अलीदान उसके शक पर यकीन की मोहर लगा देगा कि हाँ, ये सब तुम्हारी बेवफाई की वजह से है। वो अभी तक ऊपर देखता रहा, एक गलत नजर भी निकल पर नहीं डाले। तुम आप घर जा सकती हो, मुझे अभी आन को उसके ट्यूशन सेंटर छोड़ना है, बाद में अपनी मीटिंग अटेंड करनी है। अलीदान ने उसकी गाड़ी दरवाजे के लिए खोलकर अंदर बैठने का इशारा किया। निकत ने एक ठंडी सांस भरकर खुद को रिलैक्स किया और उसकी नजरें झुक गई। आई एम सॉरी, ये कहकर गाड़ी में बैठ गई और गाड़ी स्टार्ट होकर होटल लॉबी से निकलते चले गए। तभी वो मुड़ा और अपनी गाड़ी में आकर बैठ गया। आन पर नजर की तो उसे शरारत से दोनों बाजू सीने पर बांधे मुस्कुराते हुए देखा। अलीदान ने उसको घूरा। क्या है ये? मुस्कुरा क्यों रही हैं आप? इशारा उसकी शरारती मुस्कुराहट के जन्म था। आप उसे पसंद करते हैं ना, राइट ना? वो खिलखिलाई। अलीदान ने उसको देखा, उसकी आंखों में सर्दपन उभर आया। आन ने अपने होन भेजे। यस यस, आप मुझे यहाँ लाए ताकि मिस निकत को जिद कर सके, लेकिन वो रुके। आपको ये सब करने की क्या जरूरत थी? वो तो पहले ही से ही आपको पसंद करती है ना? आन उसके चेहरे को जांचा। आप जानती ही क्या है? वो दारा। कुछ भी नहीं, इसीलिए ज्यादा बकवास करने की भी जरूरत नहीं है। उसे साथी से वार्न किया और गुस्से से गाड़ी स्टार्ट कर दी। आन का मुंह बन गया। आन ने उसकी दाब पर गुस्सा और नाराजगी से सोचा, अब आइंदा वो कभी उससे नहीं मिलेगी। वो कभी नहीं चाहेगी इस जैसे बदमजाज अकरू अमीर सादे से कॉन्टेक्ट में रहे। आन की माँ उसे हमेशा कहती थी कि ये अमीर लोग बिल्कुल भी एतबार के काबिल नहीं होते। उसकी माँ ने भी तो एक अमीर सादे से दिल लगाया था, फिर इस दिल लगी में जान से गुजर गए थे। वो खुद भी दोबारा से ये तजुर्बा नहीं करना चाहती थी। एक बार का तजुर्बा उसे काफी सबक दे गया था। हान हारस के वक्ती रिलेशन ने उसे क्या दिया? फकत बेएतबारी और बेवफाई। आन को अपनी माँ की ताकीद याद आ गई। अगर वो जिंदगी में कभी किसी अमीर आदमी से मिले तो उसे छुप जाए, अगर मुमकिन हो तो कहीं दूर चली जाए जहाँ उसकी गिरद को भी उसे कोई ना छुपाए। आन बिल्कुल भी माँ जैसी गलती दोहराना नहीं चाहते थे। एक गलती ने उसे काफी सबक सिखा दिया। आन ये सोचकर भी बहुत रिलैक्स महसूस करने लगी कि अलीदान की चॉइस कम से कम वो नहीं है, वो ऑलरेडी किसी और की चाहे।
وہ ہم ہوا یہ سمجھ کر ڈر رہی تھی کہ یہ امیر زیادہ اس سے فلرٹ کرنا چاہتا ہے، لیکن آن یہاں غلط تھی۔ تو کیا آن مستقبل میں بھی غلط ثابت ہوگی؟ آن سمجھی کہ کار دلوانا شاہ کا ایک بہانہ ہے تاکہ وہ اسے لنچ پر راضی کر سکے، لیکن ڈنر کے بعد جب اس نے کار دھونے کو کہا تو وہ کچھ پل دنگ رہ گئے۔ مزید یہ کہ کار دھلنے کے پورے عمل کے دوران اس نے اس کی بالکل بھی کوئی مدد نہیں کی، بلکہ پورا کام چیک کرتا رہا اور نقص نکال کر بار بار سیم جگہ دلوائی۔ یہ حالت دیکھا آن کے ذہن میں زمیندار اس کی نوکرانی کا تصور ابھرا، جو اپنے مالک کا ہر حکم سر جھکائے مانتی ہے۔ اسے بھی اس وقت یہی فیلنگز ہو رہی تھی کہ آخر گاڑی صاف ہونے کے بعد جب علی دان شاہ مطمئن ہوا تو اس کے مطمئن ہونے کے بعد آن ایک گہری سانس شکر گزار کی رہی۔ وہ گلوز اتار کر سائے پر رکھے۔ مسٹر شاہ، اب میں جا سکتی ہوں؟ شاہ مسکرایا۔ ضرور، کیوں نہیں، گھر میں بیٹھے میں آپ کو اسکول اور ٹیوشن چھوڑ آتا ہوں۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی تن سے گوئے، میں ڈرتی ہوں پھر نہ آپ کی قیمتی گاڑی گندی ہو جائے، ابھی کار صاف کر کے نکلی ہوں۔ علی دان نے اسے کچھ نہ کہا بلکہ جانے دیا۔ وہ مڑی اور کار وال سے باہر نکل آئی۔ وہ واقعی اس کے ساتھ حد سے تجاوز کر گیا تھا۔ اس نے دیکھا تھا اسے مکے اور لاتے مارتے، جدھر وہ گیا پیچھے سے وہ لاتے مکے چلا کر اپنا غصہ نکالتی رہی۔ یہ سب علی دان اچانک اس کی طرف منہ سے دیکھ پایا تھا اور سر جھکائے مسکراتا رہا۔ بچکانا، وہ اسے کوئی معصوم سی بچی لگی۔ دو مڑنے کے بعد اسے ایک انجانی سی رنگ ٹیون سننے کو آئی۔ اس نے گردن گھما کر سائے پر دیکھا تو ایک زنانہ شولڈر بیگ پیسنجر سیٹ پر پڑا ہوا تھا اور یہ رنگ یقیناً وہیں سے آ رہی تھی۔ علی دان شاہ نے گاڑی پارک کی اور فون بیگ سے باہر نکالا اور کان سے لگایا۔ ہیلو۔ آن بس اسٹاپ کے طرف پیدل چلی جا رہی تھی۔ جب وہاں پہنچی تو پتہ لگا کہ اس کا پرت تو اس بد مزاج باس کی کار میں رہ گیا۔ اب نہ تو اس کے پاس پیسے تھے، نہ باس کا پاس تھا، نہ ہی فون۔ وقت گزرتا جا رہا تھا۔ وہ واپس سینٹر کیسے پہنچتی؟ کیا پیدل؟ آن نے سوچا۔ یہاں کچھ بھی ایسا نہ تھا جو وہ کچھ کرتی۔ اس نے نہ ختم ہونے والی لمبی مسافت کے روڈ پر نظر بڑھی۔ اگر وہ چلتی بھی رہتی تو اندھیرا پھیلنے سے پہلے یقیناً سینٹر پہنچ جاتی۔ آن نے سوچا۔ وہ افسردہ تھی کہ جب سے وہ علی دان سے ملی ہے کچھ بھی اچھا نہیں ہو رہا۔ آن نے افسردگی سے سوچا اور منہ بنا لیا۔ وہ کچھ قدم آگے بڑھی اور دوڑ لگانے چاہیے۔ اس سے پہلے کہ وہ 200 میٹر تک بھاگ کر پہنچتی ایک کار اس کے پاس رکے۔ آن نے چونک کر اسے قریب آ کر اسے دھیان سے جانچا۔ کیا یہ وہی کار نہیں جسے وہ ابھی بھی صاف کر آئی ہے؟ پیسنجر سیٹ کی ونڈو سائڈ کا شیشہ نیچے ہوا اور علی دان کی جھلک نظر آئی۔ بیٹھ جائیں، حکم نامہ تھا بس۔ وہ شخص بس آرڈر دینا جانتا تھا، لیکن وہ نظر انداز کیے ہوئے آگے بڑھتی رہی، لیکن کار میں بیٹھنے پر توجہ نہ دی۔ میرا بیگ مجھے واپس کرے، ناراضگی سے منہ بنا کر بیگ مانگا۔ آپ کو سینٹر پہنچنے میں بس میں جانے پر بھی 1.5 گھنٹے کی ضرورت ہے۔ کیا آپ کو یقین ہے آپ کی کلاسز شروع ہونے سے پہلے پہنچ جائیں گے؟ علی دان نے پوچھا ہی نہیں، ڈرایا بھی۔ آن نے کلائی اٹھا کر وقت دیکھا اور پھر جھٹ سے دروازہ کھول کر بیٹھ گئی۔ علی دان نے اس کی جلد بازی اور چہرے پر پھیلے ہوئے ڈر کے تاثرات کو دلچسپی سے دیکھا۔ وہ ہولے سے مسکرا کر گاڑی آگے بڑھا دی۔ آن نے اپنا سیل اٹھا کر چیک کیا، کوئی کال کر رہا تھا۔ علی دان نے فون کال کی آگاہی دی۔ آپ نے کال اٹھائی؟ آن نے ناک چرا کر پوچھا۔ کوئی ایمرجنسی صورتحال تھی، علی دان نے کندھے اچکا کر بتایا۔ کیا کہہ رہا تھا؟ آن نے اپنے ہونٹوں کو دانتوں سے کاٹا۔ صرف یہ کہ میں کون ہوں اور آن کہاں ہے۔ تو پھر آپ نے کیا کہا؟ آن متجسس ہوئی۔ کیا یہ بتانا اہم ہے؟ یہ میرا فون ہے، آپ نے خود سے ہی کال اٹھا کر جواب دیا۔ آپ کے لیے بالکل بھی مناسب نہ تھا کہ میرے کسی کنٹیکٹ سے بات کریں، آن نے ناگوارے سے کہا، جس پر علی دان کو بادن و ہاستہ بتانا پڑا۔ میں نے کہا میں وکٹم ہوں، آپ اپنا بیگ میری گاڑی میں چھوڑ گئی ہیں۔ آن نے یہ سن کر پرسکون ہو کر ایک لمبی سانس کھینچی اور مطمئن ہو کر سیدھی بیٹھ گئی۔ علی دان نے آبرو اچکا اس کو گھورا۔ کیا وہ آپ کا منگیتر تھا؟ آپ دونوں میں جھگڑا ہوا ہے؟ آن اس کو دیکھا اور کہا، اسے میرا اب لینا دینا نہیں ہے۔ آن یہ کہہ کر شیشے کے باہر دیکھنے لگی۔ علی دان نے اپنے ہون بیچ لیے۔ یہ لڑکی اس سے اپنے معیار کے مطابق لگی۔ اس کے دل نے خواہش کی کہ کاش وہ اس کے دل کو فتح کر سکے۔ گاڑی شمال کی طرف بھاگنے لگی، آخر منزل پر پہنچ کر رکی۔ آن نے دروازہ کھولا اور باہر نکل کر علی دان کی طرف نہارا۔ مسٹر علی دان حیدر شاہ، ایک بار پھر مجھے یہاں واپس چھوڑنے کے لیے آپ کا شکریہ، گڈ بائے۔ پھر بنا کچھ اور کہے وہ مڑی اور سینٹر کے اندر داخل ہو گئی۔ ابھی وہ اتنا دور نہ چلی تھی کہ اس نے ایک آواز سنی جو زیادہ دور نہیں تھی۔ کوئی اسے اس کے نام سے پکارا، آن۔
आन ने आवाज पर गिर के बाहर नहारा, जहाँ रोड साइड पर एक पराडो पार्क थी। गाड़ी के दरवाजे के साथ टेक लगाए, दोनों बाजू सीने पर बांधे, एक दराज कद और हैंडसम आदमी उसे देखकर हाथ हिलाकर मुस्कुराया। जब आन उसको देखा तो खुशी से उछल पड़ी और फिर भागती हुई उसके गले लगे। ये मंजर थोड़ी दूर खड़ी ब्लैक कार में बैठे हुए अलीदान शाह ने भव्य शक्ल का बागौर देखा। क्या उसे इस दौड़ को समझने में गलती हुई है? दिल में गुस्से की लहरें उठी थी। आन ने जायान अमान को खुशी व हैरत से मिले जुले तासा देखा। भाई, आपने तो कहा था कि आप 2 माह बाद आएंगे, फिर ये अचानक? डैड की सीढ़ियों से गिरकर एक टांग टूट चुकी है, तभी इमरजेंसी में सब काम छोड़ आया हूँ। आन ये सुनकर चुप हो गई, मुस्कुराहट सुकड़ गई। तासा सर लोगे? अच्छा, फिर ठीक है। बिना तबसरे के चुप रहे। क्या तुम डैड को देखने नहीं चलोगे? जाया ने झुका उसके चेहरे को दिखाकर भवें उठाई। आनिला बीच का हल्का सा नफी में साइल लाया। नहीं, मेरा उनसे मिलने का कोई भी इरादा नहीं। आन, तुमने अभी तक डैड को माफ नहीं किया? वो शफकत से पूछने लगा। आन ने सर सांस खींची। मैं कैसे किसी को माफ कर सकती हूँ जायान भाई? हर एक की अपनी अलग हैसियत और जगह होती है, और मुझे अपनी हैसियत का अच्छे से पता है। ऐसा मत कहो आहान, मैंने तो कभी तुमको अपने से अलग नहीं समझा। जायान अवान ने मोहब्बत से कहा। सारे इलाकों उसने ऐसा से कहा। जानती हूँ जायान भाई। जायान अवान ने गर्दन मोड़ को उस जन्म देखा जहाँ कुछ देर पहले ब्लैक कार खड़ी थी, और आन से पूछा, अभी कुछ देर पहले जो गाड़ी खड़ी थी वो अलीदान शाह की थी ना? आन ने सर हिलाया। तुम उसे कैसे जानती हो? उसे सिर्फ तजस्सुस था पूछा था, लेकिन जायान अवां के लहजे से आन को लगा जैसे कुछ था जो उसके इल्म में नहीं था, क्योंकि जब चौंका जायान अवां के चेहरे की नजर की तो वहां पर वही अजीज शफकत पड़ी हुई नजरें थी। वो फिक्रमंदाना अंदाज लिए हुए था। आन ने सर झटक कर अपने ख्यालात की नफी की। एक्चुअली मैं उनके छोटे भाई की होम ट्यूटर हूँ जायान भाई। ये सुनकर जायान अवान कुछ पल थम गया। आन, तुम अभी तक ट्यूशन पढ़ाती हो? हैरत तो हुई थी। आन छोटी बहन होकर भी गैरियत बरत रह रही थी। क्या तुम वो कार्ड इस्तेमाल में नहीं लाई जो मैंने दिया था? वो चुप रही, बस सर झुकाए होंठ काटती रही। जाया ने एक ठंडी सांस भरकर हवा के सुपुर्द किए। यह अवान फैमिली की दौलत नहीं है आनिया, ये एक भाई का अपने बहन के लिए फर्ज था, लेकिन आपका ताल्लुक भी तो अवान फैमिली से है ना? उसे याद दिलाया कि वो उनकी फैमिली की नहीं। जाया ने दुख से अपनी जिद्दी छोटी बहन को देखा। उसे वाकई बहुत दुख हुआ था। आन, इतनी जिद्दी मत बनो, मुझे दिली तकलीफ होती है। वो जैसे तकलीफ में था। आप दुख मत करें, मैं अपनी जिंदगी से खुश हूँ, मुतमीन हूँ। आन उससे नहीं, खुद को मुतमीन किया। फिर मुझसे वादा करो आन कि अलीदान शाह से दूर होगी। वो शख्स कोई आम शख्स नहीं है आन, बहुत ही खतरनाक शख्स है, समझ गई ना? आहर में ताकीद किए। उसे सारी इलाका जैसे उन्हें मुतमीन किया कि वो समझ गई है। हाँ, मैं समझ गई जायान भाई, कोई बच्ची थोड़ी हूँ। खोले से मुस्काई। जाया ने लब बीच कर मुस्कुरा कर शफकत से उसका सर थपाया। इसी खुशी में आज का डिनर डन। उसने खुश हो करना चाहा। आन खुशी से मुस्कुराए। डन, लेकिन मैं हर चीज अपनी पसंद की खाऊंगी। उससे फरमाइश कर दी, वरना वो फरमाइश नहीं करती थी, लेकिन आज वो ऐसे ही बेइरादा हक से कह गए। फिर दिल में खुद को कोसा, क्योंकि अंदर से वो अब भी रिश्तों की मोहब्बत की प्यासी थे। डन। वो भी मुस्कुराया। जो चाहे खा लेना, मैं शाम को तुम्हें लेने आऊंगा, तैयार रहना। जायान अवान ने क्लब पर नजर की, वक्त देखा, फिर जैसे इजाजत चाहिए। नहीं, मैं खुद आ जाऊंगी अपनी पसंद की जगह पर। वो दोनों जब भी मिलते थे उनका एक ही पसंद का रेस्टोरेंट होता था जहाँ वो अक्सर आन को खाना खिलाने ले जाया करता था। आन ने कलाई उठाकर वक्त देखा। ओ, वो जैसे परेशान से चाहिए, मेरी क्लास है भाई, मैं चलती हूँ। आप मुझे मैसेज कर देना, ओके, गुड बाय। वह भागते हुए अंदर गुम हो गई। पीछे जायान इस जल्दी के अंदाज पर हल्का सा सर हंस कर सर हिलाया, जैसे कह रहा हो इसका कुछ नहीं हो सकता। फिर उसके हंसते हुए होंठ थाम गए। चेहरे और आंखों में सट मैरी के साथ साहती आ गई। उस जगह को गर्दन मोड़कर देखा जहाँ कुछ देर पहले अलीदान शाह की गाड़ी खड़ी हुई थी। वो परेशान हुआ था, फिक्रमंद भी। अलीदान शाह कोई आम शख्स नहीं जो एक लड़की को अपना कीमती वक्त निकाल कर उसके सेंटर छोड़ने आए। क्या चाहता है ये? क्या मकसद था उसका? वो वाकई परेशान हो गया।